अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 27वें पारे का तीसरा रुकू है, जिसके अंदर सूरह तूर सूरह नंबर 52 की शुरू की 28 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तूर, तूर पहाड़ की कसम, व किताबिन मस्तूर, और लिखी हुई किताब की कसम, फ़ी रक़्क़िम मनशूर, जो खुले हुए कागज़ में है, वल बैतिल मामूर, और आबाद घर की कसम, वस्सक़्फ़िल मरफ़ू, और ऊंची छत यानी आसमान की कसम, वल बहरिल मस्जूर, और भड़काए हुए समुंदर की कसम, इन अज़ाब रब्बिका लवाक़ि, बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब का अज़ाब आकर रहेगा, मा लहू मिन दाफ़े, उस अज़ाब को कोई रोकने वाला नहीं है। यौम तमूरुस समाउ मौरा, जिस दिन आसमान ज़ोर से हिलने लगेगा, व तसीरुल जबालु सैरा, और पहाड़ तेज़ी से चलने फिरने लगेंगे। फ़वैलुन यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, तो उस दिन हक़ को झुटलाने वालों के लिए हलाकत व बर्बादी है। अल्लज़ीना हुम फ़ी खौज़िन यलअबून, जो बेकार कुफ्र शिर्क की बातों में उछल कूद रहे हैं। यौम युदाऊना इला नारि जहन्नम दाआ, जिस दिन वो इनकार करने वाले जहन्नम की तरफ धक्के देकर लाए जाएंगे। हाज़िहिन नारुल लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून, जहन्नमियों से कहा जाएगा ये वही जहन्नम है जिसे तुम झुटलाया करते थे। अफ़सिहरुन हाज़ा अम अंतुम ला तुबसिरून, ऐ जहन्नम वालो, तो क्या ये जादू है या तुम्हें अब भी कुछ नज़र नहीं आ रहा है। इस्लौहा फस्बिरु औ ला तस्बिरु सवाउन अलैकुम इन्नमा तुजज़ौना मा कुंतुम तामलून, ऐ जहन्नम वालो, तुम इस जहन्नम में दाखिल हो जाओ, फिर तुम सब्र करो या ना करो, जो कुछ तुम दुनिया में करते थे उसी का तुम्हें बदला दिया जाएगा। इन्नल मुत्तक़ीन फ़ी जन्नातिन व नईम, बेशक नेक लोग अल्लाह से डरने वाले बागों और नेमतों में होंगे। फ़ाकिहीन बिमा आताहुम रब्बुहुम व वक़ाहुम रब्बुहुम अज़ाबल जहीम, जन्नती लोग रब की दी हुई नेमतों से फ़ायदा उठा रहे होंगे और उनके रब ने उन लोगों को जहन्नम के अज़ाब से बचा लिया है। कुलू वशरबू हनीअम बिमा कुंतुम तामलून, जन्नत वालों से कहा जाएगा खूब मज़े से खाओ पियो उन नेक कामों के बदले जो तुम दुनिया में किया करते थे। मुत्तक़ीन अला सुरुरिन मसफ़ूफ़ा व ज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन, जन्नती लोग आमने सामने तख्तों पर टेक लगाए हुए होंगे और हम बड़ी बड़ी हिरनी जैसी आँखों वाली हूरों से उनकी शादी करा देंगे। वल्लज़ीना आमनू वत्तबअतहुम ज़ुर्रिय्यतुहुम बिईमानिन अलहक़ना बिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शै कुल्लु इम्रिइन बिमा कसब रहीन, और जो लोग ईमान लाए हैं और उनकी औलाद भी ईमान लाकर सीधे रास्ते पर चलने में उनकी पैरवी की है, तो हम उनकी औलाद को जन्नत में उनसे मिला देंगे और उनके अमल में से कुछ भी कमी नहीं करेंगे। हर शख्स अपने कामों में फंसा हुआ है। वअमददनाहुम बिफ़ाकिहतिन व लहमिम मिम्मा यश्तहून, और हम जन्नत वालों को उनकी ख्वाहिश के हिसाब से हर तरह के फल और गोश्त देंगे। यतनाज़ऊन फ़ीहा काअस्सन ला लगून फ़ीहा वला तासीम, जन्नत में खुशी खुशी लपक लपक कर एक दूसरे से शराब के प्याले ले रहे होंगे, जिसमें न कोई बेहूदगी होगी और न कोई गुनाह होगा। वयतूफ़ु अलैहिम ग़िलमानुन लहुम कअन्नहुम लुअलुउम मकनून, और जन्नती लोगों के लिए उनके आसपास खिदमत करने वाले 9 उम्र बच्चे गुजरते हुए होंगे, जो बच्चे छुपा कर रखे हुए मोतियों की तरह खूबसूरत होंगे। वअक़बल बाज़ुहुम अला बाज़िन यतसाअलून, और जन्नती लोग आपस में एक दूसरे से दुनिया में गुजरे हुए हाल चाल मालूम करेंगे। क़ालू इन्ना कुन्ना क़ब्लु फ़ी अहलिना मुश्फ़िक़ीन, जन्नती कहेंगे कि हम दुनिया में अपने बाल बच्चों में थे तो आखिरत से डरते रहते थे। फ़मन्नल्लाहु अलैना व वक़ाना अज़ाबस समूम, तो अल्लाह ने हम पर एहसान किया है और हमारे बदन को झुलसा देने वाली हवा के अज़ाब से बचा लिया है। इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लु नदऊह इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम, हम इससे पहले दुनिया में उसी अल्लाह की इबादत करते थे, बेशक वो बड़ा एहसान करने वाला बहुत रहम वाला है। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 27वें पारे का तीसरा रुकू, जिसके अंदर सूरह तूर सूरह नंबर 52 की शुरू की 28 आयतें हैं। सूरह तूर सूरह नंबर 52 तरतीब के एतबार से 76 है। तूर पहाड़, इसका जिक्र आयत नंबर 1 में है। ये मक्की सूरह है, इसके अंदर टोटल 49 आयतें हैं और 2 रुकू हैं। सूरह तूर की फजीलत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज में सूरह तूर पढ़ाई है। सही बुखारी किताब तफसीर हदीस नंबर 4854। सूरह तूर का खुलासा, सूरह तूर के पहले रुकू के शुरू में तूर पहाड़, लौह महफूज, बैत मामूर, आसमान और समुंदर की कसम है कि क़यामत आने वाली है। अल्लाह अपनी मखलूक में से जिसकी चाहे कसम खा ले, मगर मखलूक के लिए है कि वो सिर्फ अल्लाह की कसम खाए। माँ बाप बाल बच्चे की कसम ना खाए। उसके बाद झुटलाने वालों के लिए जहन्नम है। उसके बाद है कि नेक लोगों के लिए जन्नत है। जन्नती नेमतों का जिक्र है, मेवे और गोश्त हैं, हूर ईन हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं। नेक लोग अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे कि अल्लाह ने जहन्नम से बचा लिया है। इस सूरह के दूसरे रुकू में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान के बारे में है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काहिन और मजनून नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कुरान को नहीं गढ़ा। अगर किसी को शक हो तो इस जैसा कुरान ले आए। अरब के काफिरों की सोच ये है कि फ़रिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। आखिर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा, आप सब्र करें और अल्लाह की तस्बीह बयान करते रहें। सूरह तूर के अंदर आयत नंबर
1 سے لے کر آیت نمبر 8 تک اللہ تعالیٰ نے 6 چیزوں کی قسم کھائی ہے۔ اس لیے قسم کھائی کہ اللہ نے کہا کہ اللہ کا عذاب آنے والا ہے، کوئی اس کو ہٹانے والا نہیں، یعنی قیامت قائم ہونے والی ہے۔ جیسے طور پہاڑ کی قسم کھائی، یہ وہی پہاڑ ہے جہاں پر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کلام کیا تھا، اللہ سے بات کی تھی۔ اس کو طور سینا بھی کہتے ہیں، طور سینین بھی کہتے ہیں۔ تو یہ اللہ نے جو قسم کھائی وہ شرف بتلاتا ہے، عزت کے لیے ہے، طور پہاڑ کی عزت ہے، اس کا مقام ہے۔ لکھی ہوئی کتاب کی قسم، تمام کتابوں کا ذکر ہے جو اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے۔ بیت معمور کی قسم، یہ بیت معمور فرشتوں کا اللہ کا گھر ہے، فرشتوں کا بیت اللہ ہے، فرشتوں کے لیے بیت اللہ ہے، آباد گھر کی قسم۔ یہ 7ویں آسمان پر ہے، فرشتوں کا عبادت خانہ ہے۔ روزانہ 70,000 فرشتے اس میں عبادت کے لیے داخل ہوتے ہیں، جس کی دوبارہ قیامت تک باری آنے والی نہیں ہے۔ روزانہ 70,000، غور کیجئے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 162، ابراہیم علیہ السلام بیت معمور سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں، 7ویں آسمان پر ہی ہے۔ وَإِذَا هُوَ يَدْخُلُ كُلَّ يَوْمٍ 70,000 مَلَك لَا يَعُودُونَ إِلَيْهِ، دوبارہ ان کی باری نہیں آئے گی۔ پھر اللہ نے اونچی چھت کی قسم یعنی آسمان کی قسم کھائی ہے۔ پھر اسی طرح بھڑکائے ہوئے سمندر کی قسم کھائی ہے۔ وہ پانی مراد ہے جو قیامت کے دن ہونے والا ہے، یا اس سے مراد وہ ہے کہ سمندر کے اندر اللہ تعالیٰ قیامت کے قریب آگ لگا دے گا، یا اس سے مراد یہ ہے کہ بھرا ہوا سمندر، تو ابھی تو آگ تو نہیں ہے لیکن پانی بھرا ہوا ہے، تو کئی معنی لیے گئے ہیں۔ بھڑکائے ہوئے سمندر کی قسم، ایک وقت آئے گا قیامت کے قریب اللہ سمندر میں آگ لگا دیں گے، تو پانی میں بھی آگ اللہ لگا سکتا ہے، جبکہ آگ کا کام ہے پانی کو بجھانا، لیکن پانی کے اندر ہی آگ لگ جائے گا۔ آیت نمبر 7 سے 8 کے درمیان، ان عذاب ربک لواقع، آپ کے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے۔ ما لہ من دافع، کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ آیت نمبر 9 سے 16 کے درمیان دیکھیے قیامت کا منظر ہے، جہنم کا منظر ہے، آسمان تھر تھرانے لگے گا، زمین کانپ جائے گی۔ یہ عذاب اس دن ہوگا جس دن آسمان تھر تھرائے گا، پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دیں گے۔ آیت نمبر 14 پر غور کیجیے، ھذہ النار التی کنتم بہا تکذبون، یہ وہی آگ ہے جس کو تم لوگ جھٹلایا کرتے تھے۔ یہ فرشتے کہیں گے، جو فرشتے جہنم کی دیکھ بھال کر رہے ہیں ان کو زبانیاں کہا جاتا ہے، کالے کرتوت کی وجہ سے تم جہنم میں جاؤ گے۔ انما تجزون ما کنتم تعملون، آیت نمبر 16 میں ہے۔ پھر اسی طرح آیت نمبر 17 سے 28 کے درمیان 12 آیتوں میں جنت اور اس کی نعمتوں کا ذکر ہے، نیک لوگوں کے لیے جنت ہے۔ فاکہین بما آتاہم ربہم، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا اس سے وہ لوگ خوش ہوں گے۔ اللہ نے جنت کے اندر کیا چیزیں دے رکھی ہے؟ جنت کا گھر ہے، پھر لباس ہے، کھانا پینا ہے، حسین و جمیل خوبصورت بیویاں ہیں، حور عین ہیں، بہترین خدمت کرنے والے بچے ہیں، شراب کے جام ہیں، کھانے پینے کے لیے سب چیزیں ہیں۔ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، اور مرغوب گوشت کی ریل پیل ہے، یعنی بہترین گوشت ہے۔ پھر اسی طرح وہ لوگ جام پلائے جائیں گے۔ تو اللہ کی نعمتیں بے شمار ہے، ایسی نعمتیں ہیں کوئی جان نہیں سکتا، ایسی نعمتیں کوئی جان نہیں سکتا، دماغ میں لا نہیں سکتا۔ صحیح بخاری کتاب بدل خلق حدیث نمبر 3244، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے جو نعمتیں رکھی ہے نیک بندوں کے لیے تیار کر رکھی ہے جنت میں، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، کسی کان نے سنا نہیں، کسی دل نے محسوس نہیں کیا، تو ہم اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آیت نمبر 21 پر غور کیجئے کہ اللہ نے یہ کہا کہ جو ایمان والے ہیں، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بایمان الحقنا بهم ذریتهم وما علتناهم من عملهم من شیء کل امرئ بما کسب رہین، کہ جو ایمان والے ہیں، باپ ایمان والے تھے، دادا ایمان والے تھے، تو اس کی برکت حاصل ہوگی، بچوں کو بھی حاصل ہونے والی ہے۔ جن کے باپ دادا نیک تھے جنت میں گئے، تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ ایمان والوں کو خوش کرنے کے لیے نیچے درجے والے جو ان کے بچے لوگ ہیں ان کو اٹھا کر، اگر وہ ایمان والے تھے تو اونچے درجے میں کر دیں گے، یعنی بی کلاس والے کو اٹھا کر اللہ اے کلاس میں ڈال دیں گے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ دونوں کو اگر ملانا ہو بال بچوں کو ماں باپ کے ساتھ تو اوپر سے اٹھا کے نیچے کر دیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ایمان کی وجہ سے اگر بچے لوگ بی کلاس میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو، ماں باپ کو خوش کرنے کے لیے ان کو بچوں کو بی کلاس سے اٹھا کر اے کلاس میں ڈال دیں گے۔ اس لیے اللہ نے کہا کم درجے والے کو بھی بلند درجے میں ہم ڈالنے والے ہیں۔ 3 چیزوں کا ثواب مل رہا ہے، اس میں سے ایک نیک اولاد جو دعا کرے۔ صحیح مسلم کتاب الوصیہ حدیث نمبر 1631، تو اس سے یہ پتہ چلا کہ اولاد اگر نیک ہے اور اس کے ماں باپ اگر نیک گزر چکے ہیں، توحید والے تھے، اولاد بھی توحید والی ہے لیکن عمل زیادہ اچھا نہیں ہے، وہ لوگ بی کلاس میں ہیں، تو اللہ اٹھا کے ان کو ایک کلاس میں کر دیں گے تاکہ ماں باپ کے ساتھ، اولاد کے ساتھ پوری ذریت ایک ساتھ رہیں۔ اور ہر آدمی کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، تو یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو ایمان والے ہیں، کیونکہ ایمان والوں کو یہ ہے کہ ایمان کی وجہ سے ان کا فائدہ ہو جائے گا، عمل کی وجہ سے فائدہ ہو جائے گا، بی کلاس سے ایک کلاس میں چلے جائیں گے، لیکن جو برے لوگ ہیں ان کا نقصان ہے۔ ہر آدمی کو اپنی اپنی پڑی ہوگی۔
تو ناظرین اکرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔